बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या रहमतल लिल आलमीन। सबसे पहले तमाम रिसाला वज़ाइफ के नाज़रीन को अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। आज सूरह कौसर का ताले पर ख़ास अमल आपके हवाले करूँगा। एक ताले पर सूरह कौसर पढ़कर घर में लटका दीजिए इंशाअल्लाह। ताले पर पढ़ने के बाद इंशाअल्लाह आपके घर से तमाम मुश्किलात, परेशानियाँ, बीमारियाँ, तंगदस्तियाँ, गुर्बत हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएंगी। आज के दौर में हर इंसान की ख्वाहिश है कि उसके घर में रहमतों बरकतों का नज़ूल हो। रब कावा उसको नया घर, गाड़ी, दौलत और शोहरत नवाजे। हर इंसान की ख्वाहिशात बहुत बुलंद हैं, लेकिन मौजूदा वक़्त में हालात बहुत कोशीदा हैं। लेकिन रब काबा की रहमतों बरकतों के सामने कभी कोई रुकावट टिक नहीं सकी। तो फिर क्यों ना रब काबा को सूरह कौसर के ख़ास अमल से मना लिया जाए, रब से अपनी हाजात सूरह कौसर के फ़ज़ाइल व बरक़ात से पूरी करवा ली जाए। आज ताले पर सूरह कौसर का ख़ास वजीफ़ा खुदारा जिस तरीके से बताया जाएगा, जिस तरतीब से बताया जाएगा, वैसे ही कीजिएगा। इंशाअल्लाह इस ताले के कमालात आप खुली आंखों से देखेंगे। बाज़-औक़ात क्या होता है कि जब इंसान पर मुश्किल वक़्त होता है, जिस इंसान के घर में रुकावटें, बंदिशें होती हैं, उसके अपने ही हमसाए रिश्तेदार उसका जीना हराम कर देते हैं। कभी किसी बात पर ताना, कभी किसी बात पर तंज, और इंसान हमसाए रिश्तेदारों की बातों को सुन सुन कर अक जाता है और बाज़-औक़ात दर दर की ठोकरें और मोहताजियाँ बर्दाश्त करता है, लेकिन कहीं से कामयाबी नहीं मिलती। फिर थक हार कर रब काबा के सामने पेश होता है कि मौला करीम, सारी दुनिया घूम ली, सिर्फ़ और सिर्फ तू ही वाहिद सहारा है, तू ही माबूदे बरहक है, तू ही वहदो ला शरीक है, तू ही खालिक है, तू ही मालिक है, तू ही राज़िक है। लेकिन जहाँ रब काबा की रहमतों बरकतों के ख़जाने भरपूर हैं, याद रखिएगा, अगर आप लोगों के तानों से, हमसाए रिश्तेदारों के तंज से, उनकी बुरी बातों से बचना चाहते हैं, कामयाब ज़िंदगी गुजारना चाहते हैं, तो रब काबा का ये अमल कीजिए। सूरह कौसर का ये ख़ास वजीफ़ा ताले पर कर लीजिए। इंशाअल्लाह आपके हमसाए के, रिश्तेदारों के, दोस्तों के, दुश्मनों के मुंह बंद हो जाएंगे जब आप सूरह कौसर से कामयाब हो जाएंगे। सूरह कौसर इंसान को ऐसा कामयाब इंसान बना देती है कि आपके दुश्मन भी रश्क करते हैं। वो लोग जो आपको बातें किया करेंगे, इंशाअल्लाह आपकी कामयाबी पर फ़ख्र करेंगे। लेकिन इसके लिए ज़रूरी है कि आप नहायत कामिल यकीनी के साथ एक ताले पर सूरह कौसर का जो ख़ास वजीफ़ा जिस तरीके से बताने जा रहा हूँ, वैसे ही कीजिए। इंशाअल्लाह रब काबा की कसम, जिस पर नज़र करम हो जाती है, उसकी नस्लें आबाद हो जाती हैं, मुँह से निकली हर बात पूरी हो जाती है। अगर आप भी लोगों के मुँह बंद करवाना चाहते हैं, अपनी ख्वाहिशात को, अपनी हाजात को फौरी तौर पर पूरा करवाना चाहते हैं, तो ये अमल ज़रूर कीजिए। इससे पहले अगर आप रिसाला वज़ाइफ चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, तो खुदारा चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए। अमल की बेहतरीन रहनुमाई के लिए वीडियो को एंड तक लाजमी देखिएगा। अमल कुछ इस तरीके से है कि एक ताला जो स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है, हर किसी के घर में मौजूद होता है। अगर ताला इस तरह का नहीं है, तो ताला जिस तरह का भी है, आप उस ताले पर यह ख़ास अमल कीजिए। आपने क्या करना है, बावजू मुसल्ले पर बैठकर किसी भी वक़्त बैठ सकते हैं, लेकिन अगर आप अपनी दुकान के लिए, दफ्तर, कारोबार के लिए कर रहे हैं, तो वहाँ बैठकर ये अमल कीजिए। अगर आप अपने घर में सुकून और बरकत के लिए कर रहे हैं, तो अपने घर में बैठकर कीजिए। और इससे बेहतर मुसल्ला और मस्जिद जहाँ भी बैठ जाए, ये रब का घर है, मांगने का तरीका आना चाहिए। रब को राज़ी कर लो, बस यही काफ़ी है। आपने किसी भी वक़्त बावजू मुसल्ले पर बैठकर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पर 3, 7 या 11 मरतबा दरूद इब्राहीम का नज़राना पेश करने के बाद ताले को अपने सीधे हाथ में पकड़ लेना है। ताले को सीधे हाथ में पकड़कर आंखों को बंद कर लेना है और यूँ महसूस करना है कि आप रब की बारगाह में मौजूद हैं। यूँ महसूस कीजिए तसव्वुर में कि आप रब काबा के घर में मौजूद हैं, मस्जिद नबवी में बैठे हुए हैं। यूँ महसूस कीजिए
تصور میں مسجد نبوی میں بیٹھے ہوئے ہیں، تالے کو اپنے ہاتھ میں پکڑے ہوئے سورہ کوثر کا ذکر شروع کیجیے۔ سورہ کوثر کو آپ نے محبت اور عقیدت سے پڑھنا ہے۔ میں اور آپ جانتے ہیں کہ سورہ کوثر رزق، دولت، شہرت اور کامیابیوں کے لیے بہترین صورت ہے۔ یہ وہ بہترین وظیفہ ہے جس سے آپ کے گھر کی غربت، تنگ دستیاں، مشکلات، پریشانیاں ہمیشہ کے لیے ختم ہو جاتی ہیں۔ یہ وظیفہ میرا خود کا آزمایا ہوا ہے۔ ہمارے پاس موجودہ طور پر بہت سے لوگ آتے ہیں، بہت سے لوگ اپنی بیماریوں کے، پریشانیوں کی، یہاں تک کہ بیٹی کے رشتوں میں رکاوٹیں، بندشیں، قرض سے نجات کے لیے بھی روتے پیٹتے ہیں۔ اور دیکھنے میں آیا ہے کہ سورہ کوثر وہ وظیفہ ہے جو آپ قرض کے لیے، رزق کے لیے، دولت کے لیے، من پسند شادی کے لیے، نافرمان اولاد کے لیے، نافرمان شوہر سے نجات کے لیے، طلاق کی نوبتوں سے بچنے کے لیے، زندگی کو کامیاب بنانے کے لیے آپ سورہ کوثر پڑھ سکتے ہیں۔ یہ اتنی طاقتور ہے کہ ہر طرح کے مسائل کا حل سورہ کوثر میں چھپا ہوا ہے۔ آپ نے تالے کو ہاتھ میں پکڑے ہوئے صرف اور صرف 121 بار سورہ کوثر پڑھنی ہے، لیکن جب جب آپ کی زبان سے سورہ کوثر کا ذکر جاری ہو، آپ کامل یقینی کے ساتھ روتے ہوئے، تڑپتے ہوئے، سسکتے ہوئے رب کعبہ سے مانگتے جائیں۔ جیسے ہی آپ 121 بار سورہ کوثر پڑھ لیں، پہلے تو اس عمل کی اجازت کے لیے چینل کو سبسکرائب کرنا ضروری ہے اور اپنا پورا نام کومنٹس میں ضرور لکھیں تاکہ آپ کو آپ کے پورے نام کے ساتھ اجازت دی جا سکے۔ کچھ مخصوص وظائف ہوتے ہیں جن کو پڑھنے کا طریقہ الگ ہوتا ہے۔ آپ نے سورہ کوثر کو سیدھے ہاتھ میں تالا پکڑتے ہوئے پڑھنا ہے۔ جیسے ہی آپ 121 بار سورہ کوثر پڑھ لیں تو اس تالے پر بے ساختہ پھونک مارتے ہوئے آخر میں 11 بار درود ابراہیم کا نذرانہ پیش کرنے کے بعد تالے کو مصلے پر رکھتے ہوئے دونوں ہاتھوں کو دعا کے لیے اٹھا لینا ہے۔ دعا کے لیے اٹھا کر آپ نے کہنا ہے، مولا کریم، میں نے اپنی تمام مشکلات، پریشانیاں، غربت، تنگ دستیاں، قرض، بیماری اور بیٹی کے رشتوں میں رکاوٹیں، بندشیں، دنیا جہان کے وہ مسائل جو میری نظروں سے اوجھل ہیں، تو بہتر جانتا ہے، میں نے تیرے حوالے کیے، میں تیرے سپرد کرتا ہوں اور تجھ سے گزارش کرتا ہوں، تو ہی میرا رب ہے، تو ہی وحدہ لا شریک ہے، تجھے تیرے پیارے محبوب سے محبت کا واسطہ آج میں نے تالے پر سورہ کوثر کا جو خاص عمل کیا ہے، اس کے فضائل و برکات سے میری تمام مشکلات، پریشانیوں کو ختم فرما دے، میری نسلوں سے غربت، تنگ دستیاں ختم فرما دے، میری نسلوں میں کامیابیاں عطا فرما دے، میں جس مقصد کی نیت کروں اس میں بلندی اور مرتبہ عطا فرما دے، میرے راستے سے تمام مشکلات، رکاوٹیں، بندشیں ہٹا کر کامیابی کو میرا مقدر بنا دے، اور انشاءاللہ رب کعبہ کی ذات مانگنے والے کی جولیاں بھر دیتی ہے۔ صرف ہمیں مانگنے کا طریقہ نہیں آتا، آج میں نے آپ کو مانگنے کا طریقہ بھی بتایا ہے، سورہ کوثر کا تالے پر عمل بھی بتایا ہے۔ اگر آپ بہترین نتائج چاہتے ہیں تو صدقہ جاریہ سمجھ کر اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ پھیلائیں، اس عمل کو لوگوں تک زیادہ سے زیادہ پہنچائیں، اور خصوصی طور پر اجتماعی دعا میں ضرور شرکت کیجیے۔ مجھے اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے، پتہ نہیں دنیا کے کس کونے سے آمین قبول ہو جائے اور سب کی بگڑی